पाकिस्तानियों को हमारे भाई हैं, हम भी ऑब्वियसली, पहले मैं आपसे ज़्यादा पाकिस्तानी हूँ क्योंकि मैं कश्मीर से हूँ। अब भी ये 30 साल में पहली दफ़ा इनका जो चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी है उसके अलावा किसी बंदे ने आके कोई मुल्क के लिए अच्छा करना शुरू किया है। 10 साल में पहली दफ़ा मुल्क का जो करंट डेफिसिट है वो आपको पता है सरप्लस गया है। 2008 में हमारे पे 8,000 अरब कर्जा था, 18 तक वो 30,000 अरब हो जाता है, 22,000 अरब रुपया बाहर से आता है, मनी लॉन्ड्रिंग होकर बाहर चली जाती है, इकानमी की तबाही निकाली हुई है। ये लोग, इनकी बेटियां, उनके समधी, उनके समधियों के फलाने, उनके फ्रंट मैन, दूसरे तीसरे, हर बंदा सरकारी ओहदों पे बैठा हुआ है। मुल्क को इन्होंने ऐसे लूटा है जैसे किसी गरीब की लौंडी होती है, समझे। और अभी ये लोग कहते हैं कि विद इन अ मिनट, हर कॉमन सेंस वाला इंसान ये जानता है कि 2 या 2.5 साल की कारकर्दगी को आप 30 साल की कारकर्दगी के साथ कंपेयर नहीं कर सकते। कॉमन सेंस का मुझे शर्म आती है, हमारे इस मीडिया के बड़े बड़े जो तजियाकार और ये बने बैठे हैं, इन लोगों को शर्म आनी चाहिए। इसके बजाय ये लोग इस पर बहस करनी चाहिए कि क्या ड्रामों में, टीवी में क्या दिखाया जा रहा है, एजुकेशन क्या है बच्चों की। बच्चों को प्रॉपर तरीके से ABC भी नहीं पढ़ानी आती इन लोगों को। आप ये देख लें, ये बाहर आप किसी मुल्क में करें तो वो इतने को कत्ल करने को आप आ जाता है, लेकिन हमारे यहाँ लोगों को मजा आता है पीप की आवाज़ से। ये चेंज करने की ज़रूरत है। रही जो आपने मेरे से बेसिक क्वेश्चन किया कि जो लंदन में हुई है, तो मेरे दादा बू पुलिस ऑफिसर रिटायर हैं। वो हमें कहते थे कि पुत्र जिले ग्रां ने सारे चोर कट्ठे हो जाना, इसका मतलब है कि थानेदार जेड़ा ना कोई सियाना आएगा। ये सब चोर इकट्ठे हुए हैं अपने अपने पैसे बचाने के लिए। इतने इतने बड़े मुंह हैं इनके बच्चों के जो 700 अरब के फ्लैटों में रहते हैं। ये मेरे से अच्छे हैं जी, 6.5 फुट मेरा कद है, मैं इधर जलील हो रहा हूँ पढ़ लिख के। वो 2-2 साल में अरबपति बन जाते हैं। ये सारा कुछ इन्होंने इधर मुल्क से लूटा है। और जो खत्म नबूवत की शिक से इन्होंने खेला है, मौलाना रिजवी साहब के हम सपोर्टर नहीं है क्योंकि एक्सट्रीमिस्ट नहीं है हम, मतलब इस्लाम एक्सट्रीमिज्म का आपको नहीं कहता, लेकिन कोई एक सिंगल सियासतदान, कोई तजियाकार, कोई पॉलिटिशियन, कोई बंदा उस जितना पढ़ा लिखा नहीं। अगर आप उसको इस्लामिक हवाले से देखें, शरिया वाले से देखें, अल्लामा इकबाल की पोइट्री से देखें या अपने इस्लाम से देखें। तो कहने का मतलब ये है कि ये जो लोग जिन्होंने कल लंदन में मीटिंग की है, ये कहते थे कि हम इधर से नहीं जाएंगे। ये वो शहर हैं जिनकी आप पूछ लिया, इनके पीछे नहीं रही, समझे। इनके जितने चोर चक्के थे इन्होंने वानू में बिठा दिए। ये आबद शेर अली देख लें आप, राना सनाउल्लाह, मंशियात फरोश, इन्होंने वानू में बिठा दिया। वो आबद रजा एक वो बदमाश है। ये इस तरह के जितने बदमाश कलाशनकोफ वाले थे ये सारे वानू में बिठा दिए। जो जाहिल लोग थे वो इन्होंने पुलिसों में भर्ती कर दिए। प्रॉपर तरीके से इस सिस्टम को इन्होंने एक इन्फेस्टेड तरीके से इनको कैप्चर किया हुआ था। तो ये जो तब्दीली होती है ना, नथिंग एंड्योर्स बट चेंज। दुनिया में सिर्फ तब्दीली रहनी है, उसके अलावा कुछ भी नहीं रहना। हर कुछ चेंज हो जाए। एक दिन आएगा कि हो सकता है हमारा ये कम्युनिकेशन का सेटअप भी चेंज हो जाए। सो नथिंग एंड्योर्स बट चेंज, सिर्फ तब्दीली रहेगी और ये तब्दील होगा, आप देखेंगे इंशाल्लाह। इमरान खान के हम साथ हैं। हर शायद तब्दीली जो है ना, मैं अपने आप को चेंज करना चाहता हूँ ना, तो मुझे थोड़ा सा ना तंग होना पड़ेगा, समझिए। अपने कंफर्ट जोन से बाहर आना पड़ता है आपको। तो ये पाकिस्तान अभी अपने कंफर्ट जोन से बाहर ही निकल रहा है, तो थोड़े तंग होंगे, चीज़ें महंगी होंगी। हर बंदा आता है ये बुर्दगान की मिसाल देता है। आपको पता है लीरा और डॉलर का क्या चल रहा था। उन लोगों ने डॉलर को जलाया सिर्फ इसलिए कि अपने पैसे की। जब तक मैं अपने पैसे की कदर नहीं करूँगा कुछ भी नहीं करेगा। हमारे जो माल वाले लोग थे उन्होंने डॉलर खरीद लिया पैसे कमाने के लिए। सो ये इंडिविजुअल बेसिस, इंडिविजुअल जो मकासद हैं, इनसे ऊपर होके इस मुल्क की तरक्की के लिए 48 में कायदे आज़म ने बोला था कि अगर तरक्की करना चाहते हो तो सिंधी, बलोची, फलाने टिंगे, इनसे ऊपर हो जो। मैं और आप अभी तक राजे, जाट, चट्ठे, मलक, पिंडी, गुजर, इसी से ही नहीं निकले, तो तरक्की किधर होनी है। तो इमरान खान जो है उसका कोई सियासत में लेना देना नहीं है। सियासत से पहले वो मेरा और आपका, हर पाकिस्तानी का स्टार था। सियासत के बाद वो सिर्फ PTI का स्टार रहेगा। सो द थिंग इज कि वो क्यों आया सियासत में, वो सिर्फ इसीलिए आया कि मैं कुछ कर लूँ। एक लाइफ में अल्लाह ने उसको 2 सक्सेस दी हैं। मुझे और आपको पता है कि यहाँ पे तरीकाकार करना पड़ता है। एक सिविल मिलिट्री जो रिलेशन है वो तरीकाकार करके, घर जोड़ करके आपको ऊपर आना पड़ता है, क्योंकि एक सिस्टम है ना। ये मुल्क मुसलमानों को तो किसी जमहूरियत ने चलाया ही नहीं है। इस्लाम तो सारी जिंदगी सुबह सलारों को मानता रहा है। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया के सबसे बड़े सुबह सलार, हजरत उमर, हजरत उस्मान, हजरत अली, हजरत हुसैन, जो भी हमारे लीडर आए, उमर बिन खत्ताब आया, दूसरे उमर बिन अब्दुल अजीज आए, सब सुबह सलार लोग थे जिन्होंने मुसलमानों को लीड किया। चाहिए सो वी नीड अ सुबह सलार टू लीड अस। वी डोंट नीड दीज पॉलिटिशियंस टू लीड अस इन अ सिचुएशन लाइक दिस। और इमरान खान इस मुल्क में तीसरा बंदा है जो अपने पेट से इस मुल्क के लिए कुछ करना चाहता है। द फर्स्ट वन वाज कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, द सेकंड वाज ऑब्वियसली जुल्फ़िकार अली भुट्टो जो उन्होंने OIC करवाई, दूसरे तीसरे किए, मुल्क को एक अच्छे सेटअप पे वो ला रहे थे, ठीक है। एंड द थर्ड वन इज़ इमरान खान। और इंशाल्लाह आप देखेंगे कि तब्दीली आएगी। यार देखें, पहली तो बात ये है कि मरियम साहिबा ये कहती थी कि वालिद साहब उनके यहाँ से जाएंगे ही नहीं बाहर।
اب اگر میں ایک سمپل شہری ہوں, مجھے میرے بھائی بلا وجہ کوئی تھانے میں نہیں بند کروا سکتا. آپ 3 ٹائم پرائم منسٹر رہے ہیں, ملک نے سب سے زیادہ آپ کو موقع دیا ہے خدمت کرنے کا. آپ نے کچھ نہ کچھ چوری کی ہے تو آپ جیل میں گئے ہیں. اور یہ جو محترمہ ہے یہ کہتی تھی کہ میری لنڈن میں کیا پاکستان میں بھی کوئی پراپرٹی نہیں ہے. تو بی بی میک اپ جو ہے وہ ڈیلی 1.5 لاکھ کا کرتی ہیں, جو یہ کہتے ہیں کہ یہ میٹرو دیکھ کے میں اس کو ووٹ دوں گا. اسی میٹرو پہ علاج کراتا اپنا, اسی موٹر وے کے اوپر اپنا علاج انہوں نے کیوں نہیں کروایا؟ یہاں پہ کراتے. انگلینڈ کیا لینے گئے ہیں؟ 30 سال ان کی اس ملک میں گورنمنٹ رہی ہے, اینڈ ہی کین ناٹ میک اے سنگل ہاسپٹل جدھر اس کو خود ٹریٹ کیا جائے. لعنت اللہ علی الکاذبین. اور یہ بی بی کو جو سپورٹ کرتے ہیں, میں ان کو یہ کہنا چاہتا ہوں محترمہ کو کہ پہلے انہوں نے اپنے والد صاحب کی سیاست کو بڑا نیچے لے آئی ہیں, تو تھوڑا خاموش رہیں. جانا چاہتی ہیں تو وقتی ملک کو ڈالروں کی ضرورت ہے. یا میرے سامنے کل 190 ملین پاؤنڈ کی جو آئی ہے ملک ریاض صاحب نے دی ہے, تو بی بی سے بھی پیسے لیں, ان کو جانے دیں. جس طرح ان کے والد صاحب گئے ہیں, زرداری صاحب کو بھی جانے دیں. یہ جتنے چور شور ہیں ان کو سائڈ پہ کریں, پیسے ان سے لیں اور ملک کو ترقی کی طرف لے کے جائیں گے. یہ کھینچا تانی سے کچھ نہیں چلتا رہے گا. بہت ذلیل کر رہی ہے ایک دوسرے کو. تو میرے نزدیک مریم بی بی سے اسی طرح کا 50 روپے والا چلان لینا چاہیے, یا ایفیڈیوٹ لینا چاہیے جو انہوں نے نواز شریف سے لیا تھا, اور جانے دینا چاہیے. انہیں والد کے ساتھ جا کے کرنا چاہیے. پہلے ان کی والدہ فوت ہوگی, وہ اور بات ہے کہ بیٹے ان کے یہاں پہ پتہ نہیں کرنے آتے, بیٹی یہاں سے جیل سے وہاں پہ ان کا علاج کروانا چاہتی ہے. بیٹا جس کا زیادہ فرض ہے باپ پہ, وہ انگلینڈ سے باپ کا پتہ کرنے نہیں ادھر آتا, ماں کا جنازہ پڑھنے نہیں ادھر آتا. سر شرم آنی چاہیے بلاول بھٹو صاحب کو یہ بات کرتے ہوئے کہ سندھ میں تبدیلی آئی ہے. ابھی کل میں پڑھ رہا تھا کہ کسی میرے خیال ہے کوئی ڈی جی صاحب ہیں, SSP صاحب ہیں, انہوں نے یہ بولا کہ چور ڈکیتوں کے جو رابطے ہیں نا وہ جا کے سیاستدانوں سے نکلتے ہیں. اس بندے کو معطل کیا گیا اور اس کو صوبہ بدر کر دیا گیا. ایک بندہ جو ساری زندگی پڑھائی کر کے ایک مقابلے کا امتحان کلیئر کر کے اس ملک میں ایک سسٹم میں بیوروکریسی میں آتا ہے, اس کے اپوزیشن وہ لوگ بنتے ہیں جو 10ویں فیل سیاستدان لوگ ہیں, پیسہ لگا کے ووٹ چن کے آ کے اس کی قسمت کا وہ فیصلہ کرتے ہیں. بلاول صاحب کو میں یہ کہنا چاہتا ہوں سر کہ آپ کے والد, آپ کے نانا, آپ کی والدہ سب کی حکومت رہی ہے سندھ میں. جا کے تھر میں کبھی آپ دیکھیں کیا ہو رہا ہے, دوسری تیسری جگہوں پہ دیکھ لیں. نواز شریف آصف علی زرداری سے 100 گنا بیٹر ہے. بس دا ڈفرنس از کہ نواز شریف نے چوری کی, انہیں چھپانی نہیں آئی, اور زرداری صاحب جو ہیں وہ پروفیشنل چور ہیں. سمجھیں, زرداری دتیں گے اس کے زر مطلب پیسہ, داری اس کو اکٹھا کرنے والا. تو یہ پیسے کو اکٹھے کرنے والے لوگ ہیں, ٹھیک ہے, اور ان کو طریقہ کار سے اکٹھا کیا ہے. اس نے اونٹنی کا دودھ بھینس کو پلایا, بھینس کا بکری کو پلایا, اور بکری کا خود پی لیا. NRO لے کے کلیئر ہو گئے. پراپر چور ہے نا. ابھی دیکھیں کل انہوں نے کیا ڈرامہ لگایا کہ بیٹی ان کی منتیں کر رہی ہے کہ ضمانت کی درخواست پہ آپ سائن کریں, جی انہوں نے کی ہیں. کیا مطلب؟ باقی اس ملک میں جیلوں میں زیادہ سے زیادہ لوگ پڑے پڑے ہیں. 100 روپے کے پیچھے لوگوں کو ادھر مار دیا جاتا ہے. یار ان لوگوں کے لیے قانون ہو رہا ہے, آپ لوگوں کے لیے قانون ہو رہا ہے. زرداری اور یہ بلاول صاحب کو میں کہتا ہوں کہ ان کو اب شادی کرنی چاہیے, کوئی اچھا سا مرد ڈھونڈ کے, مطلب کوئی عورت ڈھونڈ کے ان کو اچھی سی شادی اب کر لینی چاہیے. شیخ صاحب نے بھی نہیں کی ہوئی. پاکستان میں کوئی انڈین لا ایک بندے کے لیے اپلیکیبل کر کے ان کی شادی کرانی چاہیے. ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں ان کے کیا حالات ہیں, ان کی پارٹی کے کیا حالات ہیں. سب سے زیادہ چوری انہوں نے کی ہے, بتا کے انہوں نے کی ہے. کبھی ڈاکٹر عاصم آ جاتا ہے 365 ارب روپے کا, کبھی جناب ان کے بے نامی اکاؤنٹوں کی سٹوری آ رہی ہے, کبھی کسی کو سر عام مار دیا جاتا ہے کراچی میں. کراچی کو انہوں نے فلموں کا وہ جو ہے فلموں میں جس طرح بتاتے ہیں نا, وہ یہاں جیسے ممبئی انہوں نے بتایا ہوتا ہے بھائی گیری سیاست اور یہ اور یہ اور یہ اور یہ, اور یہ بالکل یہ جینون پاکستان میں یہ کچھ ہوتا رہا ہے. یہ لوگ یہ کچھ کرتے آئے ہیں, یہ گاڈ فادرز ہیں, لٹرلی یہ گاڈ فادرز ہیں. یہاں پہ ان لوگوں کو دیکھیں, انگلینڈ میں آپ لوگوں کو دیکھیں, ان کو یہ ایسے پھر رہے ہوتے ہیں جیسے نارمل یہ بابا جی جا رہے ہیں, سمجھے, اسی طرح شہباز شریف جا رہا ہوتا ہے. ہمارے لوگوں میں پتہ نہیں کیا ان لوگوں کو دیکھنے کا شوق ہے, یا کیا ان لوگوں نے کیا ہوا ہے. چوری کر کے مشہور ہوئے ہیں. ایک اگلے دن ادھر داڑھی والے مولانا صاحب آئے تھے اتنا بڑا پیٹ لے کے, ان کو شرم آنی چاہیے. میں کشمیری ہوں, میں ان کو کہتا ہوں ہماری بہنوں کی ادھر عصمت ذریعہ ہو رہی ہے. یار یہ ڈنڈا بردار فوج لے کے کبھی بارڈر پہ آؤ, ہم جاتے ہیں آپ کے ساتھ چکوٹھی سے پار.